बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको बर वक्त मिल सके। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है नेग्लिजेंस। नेग्लिजेंस क्या है, उसकी कितनी काइंड्स हैं और एक नेग्लिजेंस एक्शन के सामने डिफेंसेस क्या हो सकते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं नेग्लिजेंस को, यानी गफलत। नेग्लिजेंस की जो तारीफ है मुख्तलिफ मुफक्रीन कानून ने मुख्तलिफ अंदाज से की है। जैसे कि पोलाक के नज़दीक गफलत यानी नेग्लिजेंस का ताल्लुक अमर और किरदार से है और यह मुस्तदी, होशियारी और नताइज से बाखबरी की ज़िद है। इसी तरह सालमन के बकौल गफलत एक ऐसी ज़हनी कैफियत है जो तर्ज अमल के नताइज से लापरवाह रखती है और ये लापरवाही का दूसरा नाम है। ऑस्टिन कहता है कि किसी फेल को नज़रअंदाज करना जो है वो नेग्लिजेंस है यानी गफलत है, और विल्सन के नज़दीक मुजरिमाना बेइख्तियाती का नाम नेग्लिजेंस है। कानून हम पर जो जिम्मेदारी आयद करता है अगर हम पूरी नहीं करते, उससे लापरवाही बरतते हैं तो ये गफलत है। गफलत का बराह रास्त ताल्लुक जो है फ़र्ज से है। गफलत का बराह रास्त ताल्लुक ज़हनी कैफियत से भी है। किसी फ़र्ज़ को जानबूझकर नज़रअंदाज करना या सरअंजाम ना देना या गलत तरीके से सरअंजाम देना नेग्लिजेंस यानी गफलत है। मिसाल के तौर पे ज़ैद अगर एक गुंजान आबाद इलाके में ख़तरनाक ड्राइविंग करता है तो ये नेग्लिजेंस है, क्योंकि उसने जानबूझकर इस हकीकत और अपने फ़र्ज़ को नज़रअंदाज कर दिया क्या कि गुंजान आबाद इलाके में रश ड्राइविंग या ख़तरनाक ड्राइविंग नहीं करना चाहिए क्योंकि कोई हादसा रुनमा ना हो जाए। अगर कोई हादसा रुनमा हो जाता है तो ये ज़ैद की गलती है जो नेग्लिजेंस पर मबनी है। इसी तरह से हम देखते हैं कि नेग्लिजेंस की इकसाम क्या है। नेग्लिजेंस की दो इकसाम हैं, इत्फाकिया गफलत यानी इन एडवर्टेंट नेग्लिजेंस। इत्फाकिया गफलत में फ़र्ज से कोताही नहीं होती और ना ही ऐसा करने वाला नताइज से बाखबर होता है। अगर कोई शख्स नशे में धुत होकर कार चलाता है और किसी को नुकसान पहुंचाता है, या कोई डॉक्टर किसी मरीज़ को इंजेक्शन लगाता है और मरीज़ की उससे डेथ हो जाती है, तो ये इत्फाकिया गफलत है। इसकी दूसरी किस्म है एडवर्टेंट नेग्लिजेंस यानी सरीख गफलत। नताइज के इल्म में आने या नताइज से बाखबर होने के बावजूद भी लापरवाही या गफलत का मुर्तकिब होना सरीख यानी एडवर्टेंट गफलत है। इसको इरादी गफलत भी कहा जाता है। गफलत के मुर्तकिब शख्स को इस बात का इल्म होता है कि वो जिस गफलत का मुर्तकिब हो रहा है उसके नताइज डेंजरस हो सकते हैं, ख़तरनाक हो सकते हैं। अगर सड़क पर कसीर तादाद में लोगों को देखकर वो तेज़ रफ्तारी का मुर्तकिब हो तो फिर गफलत सरीख का मुर्तकिब हुआ, क्योंकि उसको बखूबी इल्म था कि सामने कसीर तादाद में लोग मौजूद हैं और उसकी तेज़ रफ्तारी किसी की जान भी ले सकती है। मिसाल के तौर पर ज़ैद बकर के किसी नाजुक हिस्से पर ज़ोर से लात मारता है, गोया उसका इरादा उसे कत्ल करने या नुकसान पहुंचाने का नहीं था, लेकिन वो एडवर्टेंट नेग्लिजेंस का मुर्तकिब हुआ क्योंकि इस बात का उसे बखूबी इल्म था कि उस किस्म के नाजुक हिस्से पर जोर से लात मारने से उसकी मौत वाक़या हो सकती है। गफलत का मुर्तकिब होना जो है वो जुर्म है और उसको करने वाले के खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। अलबत्ता मुद्दा अलैह या गफलत का मुर्तकिब अपने लिए चंद अमूर बितौर दिफा पेश कर सकता है, जिसमें सबसे पहले हैं एक्ट्स ऑफ गॉड यानी खुदाई अफ़ाल। खुदाई अफ़ाल यानी जो अफ़ात और अर्ज़ो समावी की सूरत में हमारे सामने आते हैं, उनके बारे में क़बल अज़ वक्त किसी किस्म की पेशन गोई करना जो है वो मुमकिन नहीं होता, बल्कि एहतियाती तदाबीर और हिफ्ज़ मतक़दम के बावजूद बाज़ुकात इंसान नुकसान से नहीं बच सकता। अब अगर ऐसी कोई सूरत हो जाए, हाँ ऐसा नुकसान शदीद नौयत का ही क्यों ना हो, ज़िम्मेदारी से वो इंसान मुबर्रा होता है,
مثال کے طور پر بشیر کے گھر میں ایک درخت گر جاتا ہے اور طاہر کے مکان کو نقصان پہنچتا ہے، اس کی چھت بیٹھ جاتی ہے اور جانی اور مالی نقصان ہوتا ہے، تو بشیر بری الذمہ ہے، وہ یہ موقف اختیار کر سکتا ہے کہ ایسا ایکٹس آف گاڈ یعنی اللہ تعالیٰ کے افعال کے تحت ہوا ہے جو اس کے اختیار سے باہر تھے اور اس میں اللہ تعالیٰ کی کوئی حکمت مشیت چھپی ہوئی تھی۔ دوسرا ہے اس کا انیویٹیبل ایکسیڈنٹ یعنی ناگہانی حادثہ۔ غفلت کا مرتکب شخص یہ ڈیفینس لے سکتا ہے کہ جو حادثہ ہوا وہ ایک ناگہانی یا ناگزیر حادثہ تھا جو اس کی مکمل احتیاطی تدابیر اور ہوشیاری کے باوجود بھی ہو کر رہا۔ ایک ڈرائیور جو محتاط ڈرائیونگ کر رہا تھا ہر ممکن کوشش اور احتیاط کے باوجود ایک سائیکل سوار کو نہ بچا سکا، سائیکل سوار زخمی ہو جاتا ہے تو ڈرائیور ناگہانی حادثے کا سہارا لے کر بچ سکتا ہے۔ اسی طرح ریلوے حکام ہر ممکن احتیاط کرتے ہیں کہ حادثہ نہ ہو، لیکن ٹرین پٹری سے اتر جاتی ہے اور چند لوگ مر جاتے ہیں۔ ایسی صورت میں ریلوے پر غفلت کا الزام نہیں لگایا جا سکتا کیونکہ یہ ایک ناگہانی حادثہ ہے۔ تیسری اس کی بات ہے کنٹریبیوٹری نیگلیجنس یعنی امدادی غفلت۔ اس کے بارے میں ایم اے چودھری لکھتے ہیں کہ کنٹریبیوٹری نیگلیجنس is not avoiding the consequences arising from the negligence of some other persons when means and opportunity are afforded to do so۔ یعنی امدادی غفلت ایسی غفلت ہے جو کسی دیگر شخص کی غفلت سے پیدا شدہ حالات سے نہ بچنے کے لیے کی جائے جبکہ ان سے بچنے کے ذرائع اور مواقع بھی موجود ہوں۔ اگر حادثہ مدعی کی غلطی کی وجہ سے پیش آیا یا مدعی اگر معمولی احتیاط کرتا تو محفوظ رہ سکتا تھا، لیکن اس نے حادثے سے بچنے کی کوشش ہی نہیں کی، ایسی صورت میں مدعا علیہ یا غفلت سے مرتکب شخص کے پاس مؤثر ڈیفنس موجود ہے کہ وہ حادثہ امدادی غفلت کی وجہ سے پیش آیا اور مدعی اس کا ذمہ دار خود ہے، کیونکہ اگر وہ معمولی احتیاط بھی برت لیتا تو حادثے سے بچ سکتا تھا۔ اب نیگلیجنس کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو قانون ہم پر جو ذمہ داری عائد کرتا ہے اگر ہم اس پر عمل نہیں کرتے یا غلط طریقے سے عمل کرتے ہیں یا لاپرواہی برتتے ہیں تو یہ نیگلیجنس ہوگی۔ آسٹن کے بقول کسی فعل کو نظر انداز کرنا غفلت ہے اور ولسن کے نزدیک مجرمانہ بے احتیاطی کا نام غفلت ہے۔ غفلت کی جیسے کہ ابھی میں نے بتایا کہ دو اقسام ہے، ایک ایڈورٹنٹ اور ایک ایڈورٹنٹ نیگلیجنس، یعنی اگر فرائض سے کوتاہی یا نتائج سے آگاہی نہ ہو تو اتفاقیہ غفلت ہے اور نتائج کا علم ہونے کے باوجود فرائض سے لاپرواہی جو ہے وہ صریح غفلت ہے۔ غفلت کا مرتکب جو شخص ہے وہ چند دفاع پیش کر سکتا ہے، جس میں سب سے پہلے ہے حادثہ خدائی افعال کی وجہ سے پیش آیا جو اس کے اختیار سے باہر تھا اور وہ انہیں روک نہیں سکتا تھا۔ دوسری بات، حادثہ ناگہانی اور ناگزیر تھا، ہر ممکن کوشش، احتیاطی تدابیر اور ہوشیاری کے باوجود بھی حادثہ نہیں رک سکتا تھا۔ اور تیسری یہ کہ حادثہ مدعی کی غفلت سے پیش آیا، اگر مدعی معمولی احتیاط کرتا تو حادثے سے بچ سکتا تھا، لیکن اس نے کوشش ہی نہیں کی۔ انشاءاللہ نیکسٹ نیو ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور میرا حامی ناصر ہو۔ چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ شکریہ۔